जी तो नाज़रीन, सिटी स्टार पाकिस्तान से मैं हूं आपका मेज़बान आमिर सिद्दीकी। नाज़रीन, IDA एक एप्लीकेशन है जिससे पाकिस्तान और मिडल ईस्ट के जितने भी ममालिक हैं उनको इस एप्लीकेशन की वजह से तकरीबन $50 बिलियन का नुकसान हो चुका है। अगर बात करें पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान की आवाम को तकरीबन 16 अरब रुपए का इस एप्लीकेशन ने नुकसान पहुंचा दिया है। ये एप्लीकेशन लोगों को मुख्तलिफ लालच देकर उनकी इन्वेस्ट करवाती रही और इन्वेस्ट करने के बाद कुछ अरसा ये इस एप्लीकेशन से लोगों को मुनाफा मिलता रहा, लेकिन एक अपना टारगेट पूरा करने के बाद मुल्क से रफू चक्कर हो गई है। लोगों को इस एप्लीकेशन की वजह से नाकाबिले तलाफी नुकसान हो चुका है। आज के टॉपिक में हम जानेंगे आवाम से इस एप्लीकेशन के हवाले से कुछ बातें, और वो लोग जिन्होंने इस एप्लीकेशन में अपनी इन्वेस्ट की उनसे जानेंगे कि उनके साथ इस वक्त क्या बीती है, वो क्या कहना चाहते हैं। तो चलिए हमारे साथ। IDA एक एप्लीकेशन है, उस एप्लीकेशन के ज़रिए पाकिस्तानियों ने तकरीबन को 15 से 16 अरब रुपया जो है ना वो बर्बाद कर दिया है। वो जो वेबसाइट थी, वो जो एप्लीकेशन थी, वो लोगों को लालच दिया करते थे कि इतने पैसे इन्वेस्ट करो, हम इतना मुनाफा देंगे। तो वो उन्होंने कुछ अर्सा मुनाफा दिया भी, लेकिन उसके बाद वो मिडल ईस्ट, बांग्लादेश, इंडिया, जितने भी ममालिक थे मिडल ईस्ट के, उनको तकरीबन $50 बिलियन का नुकसान देकर निकल गई, फरार हो गई। क्या कहेंगे इस वाले? जब तक हमारे पाकिस्तान में लालची ज़िंदा है ना, ठग भूखे नहीं मर सकते, क्योंकि हम लालची लोग हैं। लोग लालच में आगे अपने पैसे कमाने के ज़रिए सोचते हैं कि हम जितनी जल्दी अमीर हो जाएं, तो ऐसे इंसान अमीर नहीं होता। स्टेप बाय स्टेप बंदा चलता है, अपनी मेहनत करता है, तो फिर आगे जाता है। तो जब हम शार्ट रास्ता इससे इख्तियार करेंगे और लालच करेंगे तो हमारे साथ ऐसे ही होगा। हाँ, क्या हाल है भाई? शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या नाम है? नहीं, अच्छा भाईजान, सुना आपने कोई पैसे इन्वेस्ट किए थे एप्लीकेशन पे, जी कितने? तकरीबन 10,000 रुपये। 10,000 रुपये। ज़रा ऊंची आवाज़ में बोलो। 10,000 रुपये। तो क्या बना? कुछ भी नहीं। को मुनाफा वगैरह आया चंद दिन? नहीं, कोई भी ना। वो तो लेके दौड़ गए। हाँ जी, लेके दौड़ गए। ज़ाया हो गए वो भी पैसे। ऐसा कोई भी नहीं, ज़ाया हो गए सारे। कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ अभी। तो यार आप काम क्या करते हो? मैं नंबर प्लेट का काम करता हूँ इधर। तो यार इतनी मजदूरी आप करते हो, तो आपको नहीं पता था कि यार ये ठग लोग हैं, तो चोर हैं, तो ये मेरे पैसे ज़ाया हो जाएंगे? बस ऐसे ही ऐडें आती थी फेसबुक के ऊपर, तो जैसे ही लोग ये ऐसे फ्रॉड करते हैं, गवर्नमेंट को चाहिए कि इन लोगों का यानी कि ऑपरेशन करना चाहिए, ठीक है, कि ये फेक कोई भी यानी कि ना ऐसी ऐड दें कि कोई भी जान से। मेरा नाम नईम है। नहीं भाई, बात पता क्या है? बात ये है कि जब आप खुद ही ना बचना चाहें गहरी खाई में, तो कैसे आपको कोई बचा लेगा? सही। पता है कि फिर ज़ाहिर बात लिखते ही कुछ इसी तरह से अच्छा, है। आपको मार्जिन मिला ही नहीं? नहीं भी था कोई मार्जिन नहीं। एंड ते फसे है ना मौके जो लोगों ने देखा कि लोगों ने लालच आ गए, देखा लोगों ने मेरे और एंड ते फंस गया। आपको ये किसने मशवरा दिया था? मशवरा तो किसी ने नहीं दिया, जैसे ये फेसबुक। आपने लोगों को देखा? जी, लोगों को भी देखा है, फेसबुक पे भी देखा है। पैसे आ जाएंगे, ये गुर्बत के चक्कर से आ गए ना। ये नईम साहब हैं जी, ये बेचारे गरीब आदमी हैं, नंबर प्लेटों का काम करते हैं। ये लालच में आके 10,000 रुपये ये लगा बैठे, और 10,000 रुपये की जगह इन्हें 10 रुपये भी नहीं मिले। नहीं, ये तो बुरी बात है। लालच नहीं करनी चाहिए इंसान को, लालच नहीं करनी चाहिए। जब इंसान मरता ही तब है जब लालच करता है, लालच नहीं करनी चाहिए। और अपनी ख्वाहिशात की तकमील बंदा मेहनत मजदूरी करके। जो अपनी ख्वाहिशात पूरी करनी है तो मेहनत करे, आगे जाने के लिए मेहनत करे। मेहनत करोगे तो आप इंशाल्लाह सब कुछ मिलेगा। के लोगों को चाहिए कि कोई भी काम करे ना सोच समझ के करना चाहिए। फ़ायदा भी दिया उसने, लेकिन एंड इनके भागी थी, दोहरी थी, जिसकी वजह से लोगों ने ट्रस्ट किया इन पे। 2 साल इन्होंने लोगों को कमाई दी, फिर लोगों ने इन्होंने एतबार बनाया लोगों पे, फिर ये भागे। लेकिन लोगों को चाहिए कि अकल के शऊर से काम ले बस। क्या नाम है भाई? अब्दुल रहमान। अच्छा रहमान भाई, ID एक एप्लीकेशन है जिस पे उन्होंने लोगों को मुख्तलिफ यानी कि लालच दिया कि आप पैसे दें, हम आपको डबल कर देंगे, मुनाफा दे देंगे। तकरीबन अब तक 15 से 16 अरब रुपया जो है ना वो पाकिस्तानियों को लेके रफू चक्कर हो गए हैं, और उन्होंने एप्लीकेशन भी बंद कर दी है। क्या कहेंगे इस हवाले से आप? बहुत जुल्म हुआ है भाई। ये तो देखे ना कि जो पाकिस्तान के अदारे हैं ना, जब ये चीज़ें अपना अवाम में फैलाई जाती है, उनको चाहिए उस वक्त नोटिस लें और इसको बर वक्त कार्रवाई करके इसको पकड़ें।
اور دیکھیں نا جب آپ دیکھتے ہیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پہ فراڈ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, ایسے کئی وجوہات پہ نا لوگوں سے فراڈ کیے جاتے ہیں پاکستان میں. لیکن جب بھاگ جاتے ہیں تو پھر ادارے حرکت میں آ جاتے ہیں کہ ہم نوٹس لیتے ہیں, یہ کرتے ہیں. کچھ بھی نہیں ہوتا بعد میں. اداروں کو سب کچھ پتا ہوتا ہے یہ کیا کر رہا ہے, کون کر رہا ہے. دیکھیں نا سموں سے آتے ہیں میسیجز, یہ کروائیں وہ کروائیں. تو اداروں کو چاہیے کہ غریب عوام کا سوچیں. بہت ظلم ہوا ہے, لوگوں بیچارے لالچ میں آ جاتے ہیں اور اپنی انویسٹ ڈبل کے چکر میں اپنے پیسے خود کے بھی ضائع کر لیتے ہیں. نہیں, مجھے کیا کہنا ہے, وہ تو ہمیں خود کو سوچنا چاہیے. جو ہم کسی کو جانتے نہیں ہیں, کسی کو پہچانتے نہیں ہیں, ہم کیوں کرتے ہیں یہ کام. ٹھیک ہے, میرے خود ہی گئے ہیں, مجھے بھی پتہ ہے. آپ کے کتنے گئے ہیں؟ میرا بھی 5,000 روپیہ چلا گیا. اوہو, وہ کیسے؟ میں نے بھی یہی کام کیا تھا, کسی کے پیچھے لگ کے. مجھے لڑکے نے بولا تھا یہ کام کر لو, میں بھی کر رہا ہوں. اس نے بھی کیا, میں نے بھی کیا, پھر اس کے بھی چلے گئے, میرے بھی چلے گئے. یار یہ تو بڑا ظلم ہوا آپ کے ساتھ. نہیں, یہ میرے ساتھ تھوڑی ہوا, کئی لوگوں کے ساتھ. کئی لوگوں کے ساتھ, لیکن یار لوگوں کو سمجھنا چاہیے, ایسا کام نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ جس چیز کی پرکھ نہیں ہے, جس چیز کو ہم جانتے نہیں ہیں, لوگوں کو پہچانتے نہیں ہیں, نہ کبھی دیکھا ہے نہ کبھی سنا ہے, ہم وہ کر رہے ہیں کام. کیا نام بتایا آپ نے؟ محسن علی. محسن بھائی ہیں جی. ہم ان سے سوال کرنے آئے تھے کہ کیا کہیں گے اس حوالے سے. انہوں نے کہا میں کیا جواب دوں, میں تو خود ڈسا ہوا ہوں بھائی, 5,000 روپے کی چوٹ کھائے بیٹھا ہوں. یار تاب آ گئی آپ کو؟ نہیں, تاب نہیں آتی. مشکل سے محنت سے پیسے کمائے ہوئے, چاہے 10 روپے بھی وہ گر بھی جائے نا, اس کی تاب نہیں آتی. تو پھر 5,000 روپے دے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ بھائی کو, محسن صاحب کو صبر دے اور اللہ ان کا نقصان پورا کرے. چلتے ہیں دیگر لوگوں سے پوچھتے ہیں. بھائی میں نے 2-3 جگہ اپلائی کیا تھا آن لائن ہی. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا جی انویسٹ کریں. میرے ایک جگہ 10,000 روپیہ گیا ہے, اور 2-3 بار ایسا ہوا کہ ایک دفعہ 5,000 روپیہ ہوا ہے, ایک دفعہ 2,000 روپے کا نقصان ہوا ہے آن لائن. ٹوٹل کتنی اماؤنٹ گئی؟ تقریباً 17,000 سے 18,000 روپیہ. کام کیا کرتے ہیں آپ؟ ابھی تو فی الحال ہمارا LED کی شاپ ہے. پڑھے لکھے ہیں جی. تو یار آپ نے یہ سوچا نہیں کہ یہ نوسر بازی ہے, ماضی میں بھی اس طرح ہو چکا ہے, موٹر سائیکل کی مد میں, ٹھیک ہے نا, اور دیگر کالز کی مد میں. دیکھیں انسان جب اکیلا بیٹھا ہو نا تو ایسی ایڈس وغیرہ دیکھتا ہے, تو اس کے مائنڈ میں تو آپ کو پتہ ہے پھر چیزیں آتی ہیں. تو اسی لیے اپلائی کیا تھا, تو باقی آگے اللہ بہتر جانے, فراڈ ہو گیا آگے سے. بہت دکھ ہوا. بہت ظاہر سی بات ہے, جس کے پیسے جاتے ہیں اس کو دکھ تو ہوتا ہے. کیا میسج دیں گے آئندہ کے لیے آپ عوام کو؟ سر یہی میسج دیں گے کہ جو بھی ایسے پلان ہیں ان پہ کبھی نہ جائیے گا, یا جو بھی ایسے ایڈز آئے نا ان کو سکپ کر دیں, کبھی دیکھے بھی نہ. بڑی پیاری بات کر دی ہے جی. ان کا تقریباً بھائی کا تقریباً 18,000 روپے کا لاس ہو گیا. غریب آدمی, مزدور آدمی, اپنے ہاتھ سے کما کے رزق گزارا کرنے والے لوگ ہیں, ان کے ساتھ نقصان ہوا ہے. اس طرح کے ناظرین لاکھوں ہزاروں لوگ ہیں جو اس ایپلیکیشن کا شکار ہو چکے ہیں. تقریباً 16 ارب روپیہ پاکستان کا جو ہے, پاکستانی عوام جو ہے وہ ہاتھ سے دھو بیٹھی ہے, جس کا بہت دکھ اور بڑا ملال ہے. چلتے ہیں دیگر لوگوں سے پوچھتے ہیں ان کی کیا رائے ہے, ان کا کیا خیال ہے. چلیے ہمارے ساتھ. اس والے سے یہی ہے کہ اس عوام کو ایسا ہی ہونا چاہیے کہ سود پہ لگی ہوئی ساری قوم, جب 20% وہ اسٹیٹ بینک سود دیتا ہے تو لوگوں کو کیا ضرورت پڑ رہی ہے حلال کمانے کی. وہ بینک میں رکھیں اور آرام سے گھر بیٹھے کھائیں, سود کھائیں. اگر کوئی لے کے نکل جاتی ہے کوئی کمپنی, اچھا کرتی ہے, ہونا چاہیے ان کے ساتھ یہی. تو ناظرین آپ نے سنی آئیڈیا ایپلیکیشن کے حوالے سے عوام کے خیالات اور ان کا رد عمل. ناظرین کبھی کبھی انسان اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے شارٹ کٹ راستہ اختیار کرتا ہے, اور یہ راستہ کبھی کبھی انسان کو گہری کھائی میں گرنے پر مجبور کر دیتا ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. اس کے ساتھ ہی مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیں. اللہ آپ کو اور ہمارا حامی ناصر ہے. فی امان اللہ.